Right, so more on that. Zunaira Maham साहिबा ने एक वीडियो डाली थी. It says about 8 hours ago. इकरारुल हसन साहब के लिए, जो कि अभी recently he jumped into this case. उनकी मैंने वीडियो देखी. I don't know what really to think about it. जब तक कि वो आगे कुछ और वीडियोस नहीं डालेंगे तो I really don't know कि मुझे उसके बारे में कोई ओपिनियन फॉर्म करना चाहिए या नहीं करना चाहिए. लेकिन I respect him. I think he's a good person, and I think the videos that he comes up with are solid and factual. One thing, I'll get back to you on Iqrarul Hassan and Zunaira Maham saying some stuff about him too. I have some thoughts about him, but उससे पहले ये Zunaira Maham ने कुछ दुआ ज़हरा की मॉम के बारे में कुछ सवालात उनसे कुछ किए हैं, कुछ तंज़बाजियाँ की हैं as usual जो वो बकवास करती हैं. लेकिन this was like kind of weird. सुनिए ज़रा आप. वो मेरी बेटी से इस तरह के बयान दिलवा रहे हैं और वो बार-बार कह रही है मेरी बेटी बहुत ही छोटी बच्ची है. तो मेरा उनसे ये सवाल है कि क्या आपकी बेटी इतनी छोटी बच्ची थी कि जब पहले ही दिन इस केस की रिसर्च की थी, इसके बारे में तफ्तीश की थी, तफ्तीशी अफसर ने तो उसने अपनी पहली रिपोर्ट में कहा था कि उस लड़की ने कोर्ट मैरिज को सर्च किया हुआ था. क्या वो इतनी छोटी बच्ची थी कि उसको ये पता था कि मैंने अपने घर से जब जाना है तो कोर्ट मैरिज कैसे की जाती है उसको सर्च करना है, गूगल के ऊपर कराची से लाहौर के सफर को कैसे सर्च करना है. हाँ जी, वो इतनी ही छोटी बच्ची थी कि उसे पता था कि उसे कोर्ट मैरिज कैसे सर्च करना है, गूगल पे कैसे सर्च करना है, कराची से लाहौर कैसे जाना है. तो अगर तो उसने ये सारी सर्चिंग की हैं तो जी वो इतनी ही छोटी बच्ची थी कि जब उसे ज़हीर ने कहा कि जी दुआ आप ये सर्च करो तो दुआ ने सर्च कर ली क्योंकि वो इतनी छोटी बच्ची थी. आपने कभी जुनैरा जी चाइल्ड प्रेडेटर्स के बारे में पढ़ा है? डू यू इवन नो द टर्म चाइल्ड प्रेडेटर्स? नहीं पढ़ा? प्लीज सर्च करिएगा. ओके, it's in the dictionary, it's everywhere. Try searching it. You have a YouTube channel, right? Why don't you do a research? Search child predators और वो किस तरह से बच्चों को फंसाते हैं. तो या दुआ ज़हरा छोटी बच्ची ही है, तो जब उससे कोई बोलेगा कि ये करना है, ये सर्च करना है, तो जाहिर सी बात है वो यही करेगी. Let's keep hearing this. क्या वो इतनी छोटी बच्ची थी कि उसको ये पता था कि क्लैश ऑफ क्लैंस कैसे खेली जाती है, पबजी कैसे खेली जाती है? और अगर हाँ जी, ये तो खैर सभी को पता होता है. अब आप भी इतनी छोटी बच्ची नहीं है कि आपको ये नहीं पता कि आजकल तो 6-6 सालों के बच्चों को पता होता है कि क्लैश ऑफ क्लैंस कैसे खेला जाता है और पबजी कैसे खेला जाता है. लाइक हमारी उम्रों की औरतों को नहीं पता होता है कि क्लैश ऑफ क्लैंस कैसे खेलते हैं और पबजी कैसे खेलते हैं, क्योंकि हमारी जनरेशन को ये सारे गेम शेम्स की आदतें नहीं होती हैं. लेकिन छोटे छोटे बच्चों को तो होती है ना, तो वो तो खेलते ही रहते हैं ना ये सारी चीज़ें. आप नहीं खेलती होंगी, मैं नहीं खेलती होंगी, लेकिन अब हम बच्चे तो नहीं है ना, वो तो बच्ची है ना, तो या बच्चे खेलते हैं. तो या वो आपकी बात मैं क्या बोलूं, आप किस तरह के सवाल कर रही हैं. मूविंग फॉरवर्ड. अगर फोन के अंदर सिम ना हो तो लड़के के साथ बात करने के लिए राब्ता कैसे किया जाता है? अगर फोन में सिम ना हो, ये पूछ रही हैं क्या दुआ ज़हरा इतनी छोटी बच्ची है कि अगर फोन में सिम ना हो तो लड़के के साथ राब्ता कैसे करना है ये उसे पता है? क्या वो इतनी छोटी बच्ची है? ये जुनैरा महम पूछ रही हैं दुआ ज़हरा की मॉम से. तो जुनैरा महम साहिबा, ये हर बच्चे को पता होता है कि अगर फोन में सिम नहीं है, डाटा नहीं है, तो घर के वाईफाई से कनेक्ट करके आप इजीली एक्सेस कर सकते हैं इंटरनेट. ये तो किसी को भी पता है. आजकल जिन बच्चों के पास डेटा नहीं होता या आप कहीं जाते हैं किसी के भी घर पे, आप सबसे पहले क्या बोलते हैं? आपके वाईफाई का पासवर्ड क्या है, ताकि आप अपना फोन कनेक्ट करके अपने सारे जो भी काम कर रहे होते हैं वो कर लें. राइट? किस किस्म का सवाल है? हाउ डम इज दिस? क्या वो इतनी छोटी बच्ची थी कि उसको ये पता था कि जब मैंने अपने घर से निकलना है तो मैंने कचरे के 2 शॉपर लेकर जाने हैं, जिसमें से एक जो है वो बाहर कचरे का शॉपर रख देना है और दूसरे के अंदर मैंने अपने मेकअप का सामान और अपना पर्स वगैरह और अपनी Miss Mom, are you freaking kidding me? जाहिर सी बात है कि वो अपना मेकअप का सामान और अपनी चीजें जो है वो लेके तो नहीं जाएगी ना अपने साथ कि बाबा लुक एट दिस, मैं अपना मेकअप का सामान, अपने कपड़े और अपनी जो भी चीजें मैं लेके जा रही हूँ. ज़हीर ने मुझे ब्रेन वॉश करके बोला है
کہ چلو آ جاؤ جی میں تمہیں کڈنیپ کرنے کے لیے آ رہا ہوں, تو تم اپنی ساری چیزیں اپنے والد کو دکھا کے اور اس کو بائے بائے کرتی ہوئی آنا, اور میں تمہیں وہاں سے پھر کڈنیپ کر کے لے جاؤں گا. Like, are you for real? Are you for real woman? دوائی لی تھی آج آپ نے؟ یہ ویڈیو بنانے سے پہلے آپ نے دوائی لی تھی یا نہیں لی تھی؟ پہلے یہ بتائیں مجھے. آپ سائیکالوجسٹ کے پاس جاتی ہیں؟ ایکچولی نہیں, سائیکالوجسٹ کے پاس مت جائیں, سائیکیٹرسٹ کے پاس جائیں. آپ کو تو فرق بھی نہیں پتا ہوگا سائیکالوجسٹ اور سائیکیٹرسٹ کا. سائیکیٹرسٹ جو ہوتا ہے نا وہ دوائی دیتا ہے, سائیکالوجسٹ جو ہوتا ہے نا وہ صرف ٹاک تھراپی کرتا ہے. آپ کو دوائی کی ضرورت ہے, شدید دوائی کی ضرورت ہے. جب ظہیر نے اسے باتوں میں پھنسا کر اپنے ساتھ باہر بلوایا ہے تو وہ اپنی چیزیں چھپا کر ہی لے کے جائے گی نا. تو وہ چھوٹی بچی ہے, اس نے سوچا کہ بھائی میں کچرے پھینکنے جا رہی ہوں تو کچرے کی تھیلی میں ہی لے کے جاؤں گی نا, سوٹ کیس تو لے کے نہیں جائے گی اپنے ساتھ وہ. اب کیسی باتیں کر رہی ہیں, کیسی باتیں کر رہی ہیں آپ نیوز فالو نہیں کرتی. آپ نے جبران ناصر کی بات نہیں سنی ہے؟ انہوں نے بولا ہے اگر مائنر بچی ہے اور اسے بہلا پھسلا کے بھی گھر سے باہر لے کے جایا جاتا ہے تو بھی یہ اغوا ہے, کڈنیپ ہے, رائٹ؟ اغوا کا زمرہ از لائک دا سرکل آف کڈنیپ, رائٹ؟ اسی میں آتا ہے. تو like what are you trying to say? آپ کے فالوورز ڈم ہیں, پاگل ہیں, انہیں سمجھ نہیں آتی ہے. آگے سنیں. ضروری چیزیں لے کر جانی, کیا وہ اتنی چھوٹی بچی تھی کہ اس کو جانے سے پہلے یہ بات بھی پتا تھی کہ میرے ماں باپ مجھے ڈھونڈے نا اس لیے میں نے لیٹر لکھ کر جانا ہے؟ کیا وہ اتنی چھوٹی بچی تھی کہ اب جی یہ لیٹر والی بات تو جو ہے وہ ڈیبیٹیبل ہے, کیونکہ آپ بولتی ہیں لیٹر لکھا ہے, دعا زہرا بولتی ہے یا بلوایا جاتا ہے کہ اس نے لیٹر لکھا ہے. اس کے پیرنٹس تو کہتے ہیں ہم نے کوئی لیٹر نہیں لکھا, اس نے کوئی لیٹر نہیں لکھا ہمیں. نہ ہی یہ بات کسی پولیس رپورٹ میں ہے کہ کوئی لیٹر لکھا گیا ہے, نہ ہی کوئی لیٹر ان کے گھر سے ملا, نہ ہی انویسٹیگیشن میں کوئی لیٹر سامنے آیا, نہ ہی سوشل میڈیا پہ کوئی لیٹر سامنے آیا. بلکہ ایکچولی میں نے ایک دعا زہرا کا ہی انٹرویو دیکھا تھا جس میں کسی رپورٹر نے اسے پوچھا تھا کہ دعا زہرا آپ نے اپنے پیرنٹس کے لیے کون سا لیٹر چھوڑا, اس لیٹر میں کیا لکھا تھا. تو دعا نے ایکچولی میں وہ لیٹر ایسے پڑھ کے سنایا, اس لیٹر میں جو بھی باتیں لکھی تھی وہ پڑھ کے ایسے سنائی جیسے کہ اس نے وہ رٹا ہوا ہے لیٹر, لائک ڈیئر پاپا دس از واٹ آئی ایم گونا ڈو, دس از واٹس گونا ہیپن, بلا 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 بلا, لائک اردو میں ہی بولا تھا لیکن اس نے ایسے بولا جیسے کہ اس نے میمورائز کیا ہوا ہے. لائک ایک لیٹر جو آپ نے کچھ مہینوں پہلے لکھا تھا اپنے والد کو, آپ وہ ایسے کیسے سنا سکتی ہیں کہ جیسے کہ وہ آپ نے رٹا ہوا ہے. آپ تو بیسکلی آپ تو شارٹ فارم بتاتے ہیں نا کہ جی میں نے لکھا تھا کہ بابا مجھے کوئی لڑکا پسند ہے اور میں اسے پسند کرتی ہوں اور whatever اور میں جا رہی ہوں, شارٹ فارم میں بتاتے ہیں. لیکن وہ بیچاری تو ایسے بتا رہی تھی کہ جی میں نے تو یہ پوری پیراگراف ٹائپ بتا رہی تھی. لائک پلیز کم آن, لائک آر وی اسٹوپڈ؟ نو. کہ وہ اتنا بڑا قدم اٹھا کر یہاں ظہیر کے پاس آ گئی اور آپ لوگوں کو پتا نہیں تھا کیا وہ اتنی چھوٹی بچی تھی جس کی خاطر آپ لوگ جو ہے بقول اس لڑکی کے کیا اسے بیچنے جا رہے تھے, اس کا آپ سودا کر رہے تھے پلاٹ کی خاطر. کیا وہ اوکے ناؤ بقول اس لڑکی کے آپ اس کو بیچنے جا رہے تھے, اس کا سودا کر رہے تھے کسی پلاٹ کے لیے. اگین زنیرہ ماہم صاحبہ, دس از بقول اس لڑکی کے the allegations are بقول اس لڑکی کے, رائٹ؟ اینڈ بقول مہدی علی کاظمی کے, بقول پاکستان کی انٹیلیجنٹ عوام کے, بقول پاکستان سے باہر رہنے والے لوگوں کے, بقول میرے جیسی سوچ رکھنے والے بہت سارے اور لوگوں کے, یہ سارے ورڈز دعا زہرا کے نہیں ہیں, یہ سارے ورڈز آپ کے ہیں. اور یہ ساری باتیں وہ باتیں ہیں جو کہ صرف فیک ہیں, جو کہ پروف نہیں ہو سکتی ہیں, جو کہ صرف ورڈز ہیں, جو کہ صرف لنچنگ ہے, جو کہ صرف بکواس ہے.